बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, मैं अभी रात के तकरीबन 12 बजने लगे हैं, तो मैं आपके सामने सिर्फ मुख्तसर बात करना चाहता हूँ, और वो बात है ये जो सारा तोशा खाना का ड्रामा चल रहा है। तो मैं ये वाज़ेह कर दूँ कि ये ज़रूरी आपका समझना है कि तोशा खाना ये है क्या। तोशा खाना 70 साल से एक ही कानून बना हुआ है तोशा खाना का, जो जिसको भी तोहफे मिलते हैं 70 साल से, चाहे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, मिनिस्टर, आर्मी चीफ, वो सारों का एक ही कानून है। उसी कानून के मुताबिक जो भी तोशा खाना से मैंने चीजें ली, उस कानून के मुताबिक चला। अब ये केस जो तोशा खाना का चलना शुरू हुआ, ये आपको समझना चाहिए कि इस केस के ऊपर, ये तोशा खाना केस के ऊपर मेरे घर के ऊपर हमला हुआ। 4 दिन पहले पुलिस पहुंच गई कि जी आपने वो तोशा खाना का एक मजिस्ट्रेट के सामने केस सुनने जाना है। 4 दिन पहले पुलिस पहुंच गई और यहां पूरा मेरे घर के ऊपर 26 घंटे अटैक हुआ। मुझे जब 9 मई को गैर आईनी और कानूनी तौर पे अगवा किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, तो मुझे जब जेल में ले गए पुलिस लाइंस में, वहां मुझे एकदम पता चलता है कि एक जज साहब, जज हमायूं दिलावर वहां बैठे हुए हैं और वो आपके ऊपर तोशा खाना के केस के ऊपर कोई कार्रवाई करना चाहते हैं। ना मेरा वकील, ना मुझे केस का पता, और पता चलता है कि वो उधर आके मेरे ऊपर फर्द जुर्म लगा के चले जाते हैं। फर्द जुर्म लगा सकते ही नहीं जब तक कि मेरे ऊपर, जब तक मुझे पूरी तरह बताया ना जाए कि वो है क्या, मेरे सामने फर्द जुर्म लगता है या मेरे वकील के सामने। जब हमें यह पता चला, उससे अगले दिन हमने रिक्यूजल का कहा। हमने कहा जी हमें इन जज साहब से जिस तरह इन्होंने कार्रवाई किया है, हमें कोई इंसाफ की तवक्को नहीं है। ये 11 मई को हमने किया। उसके बाद बहरहाल एक पूरा सिलसिला चलता रहा जिसमें यह वाज़ेह होता गया कि एक प्लान बना हुआ है कि तोशाखाना में इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करना है। मुझे एक सवाल दिए गए, 35 सवाल दिए गए, क्वेश्चन जज साहब ने कि जी इनके जवाब दो। मुहर्रम की छुट्टियां भी थी, खैर हमने बड़ा जोर लगा के उसका जवाब तैयार किया। मैंने कोई 1 घंटा अदालत में खड़े होके कल सारे सवालों का जवाब दिया। इन्होंने 2 कोई गवाह रखे हुए थे, सरकारी गवाह। कोई भी ऐसी चीज नहीं थी जो मैंने 35 सवालों में जवाब नहीं दिए। एक एक चीज का जवाब दिया। और एक जगह जो ये बात किधर फंस रही थी जी, कि आपने जी यहां तोशा खाना नहीं लिखा, यानी हमने सारे पैसे सब डिक्लेयर्ड थे। जितने तोशा खाना के पैसे थे बैंक में डिक्लेयर्ड थे, वो सारे मेरे इलेक्शन कमीशन के सामने डिक्लेयर्ड थे। वो मैं जो FBR थी उसके सामने डिक्लेयर्ड थी, वेल्थ टैक्स में डिक्लेयर था, सब कुछ डिक्लेयर्ड है। एक जगह पे कहते जी ये पैसा तो है, लेकिन यहां इसके ऊपर तोशा खाना नहीं लिखा। अब ये मेरे अकाउंटेंट ने भरा हुआ था, 40 साल से मेरी वो अकाउंटिंग फर्म है। तो मैंने अपने गवाह में लिखा कि ये अकाउंटेंट का काम है आके आपको एक्सप्लेन करे, पैसे तो हैं कि जी उसने तोशा खाना पैसे के आगे लिखा या नहीं लिखा। हालांकि वो अकाउंटेंट क्लियर है कि कानूनी तौर पे उसने ठीक किया। अब वो अकाउंटेंट ने आना था। आज पता चलता है जज साहब कहते हैं जी 1 घंटे में गवाह को प्रोड्यूस करो। गवाह रास्ते में होता है, कहते अब हमने कैंसिल कर दिया, अब कोई गवाह आप सामने नहीं ला सकते। मैं ये सवाल पूछता, ये कोई मिलिट्री ट्रायल हो रहा है? मेरा राइट, मेरा हक है फेयर ट्रायल के लिए, यानी एकदम गवाह कैंसिल कर दिए। मैंने कोई 5-6 गवाह लेके आने थे ताकि वो एक्सप्लेन करे। जो 35 क्वेश्चंस इन्होंने भेजे उनके जवाब में मुझे मौका तो मिले कि अगर कोई पूछे, मेरा
میرے وکیل ان کو سمجھانے کے لیے، گواہ تو اس لیے ہوتے ہیں، گواہی سارے کینسل کر دیے، اور آج اب ایسے لگ رہا ہے کہ کل فرد جرم قائم کر دیں گے. یعنی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جلدی اتنی کیا ہے. کیا کل 2 دن، آج گواہ آ جائے، کل گواہ آ جائے، اس کے بعد پھر آپ نے جج صاحب فیصلہ کرنا ہے وہ آپ نے کرنا ہے. لیکن مجھے تو موقع ملے کہ ہر دنیا میں ایک موقع ملتا ہے انسان کو فیئر ٹرائل کا، وہ مجھے موقع دینا چاہیے. اور ابھی سپریم کورٹ میں یہ بھی کہہ دوں کہ ہم نے ریکیوزل کا بھی ان جج صاحب کا کہا ہوا ہے کہ ہمیں ان کے اوپر اعتماد نہیں ہے. وہ پڑا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بدقسمتی سے فیصلہ نہیں کر رہے چیف جسٹس صاحب. میں یہ بھی کہہ دوں کہ صرف اتنی زیادہ، پتہ نہیں میں کتنے کیسز میں ہوں، صرف 2 ججز کے اوپر میں نے ریکیوزل کا کہا ہوا ہے. ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور دوسرے یہ جسٹس دلاور. یہ میرا رائٹ ہے کہ اگر میں سمجھ رہا ہوں مجھے انصاف نہیں مل رہا تو میرا یہ حق ہے کہ میں ان کو ریکیوز کرواؤں، ان کو کہوں کہ کسی اور کو بھیج دیں. اب وہاں بھی فیصلہ نہیں ہو رہا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. ہم سپریم کورٹ میں گئے ہیں، سپریم کورٹ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ کرو، اور سپریم کورٹ نے کہا کہ تب تک انہوں نے جسٹس دلاور نے فیصلہ نہیں کرنا جب تک کہ یہ اس کے اوپر فیصلہ نہیں ہوتا ٹرانسفر پہ. لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ کل انہوں نے فیصلہ کر دینا ہے، اس لیے میں رات کو لیٹ آپ کے سامنے آ رہا ہوں. میں آخر میں ایک اور بات کہتا چلوں کہ فیس بک پہ 2014 میں جسٹس دلاور نے اپنی فیس بک پہ میرے اوپر ایسے ریمارکس دیے ہوئے ہیں جس سے لگتا ہے کہ وہ مجھے انصاف نہیں دے سکتے. یعنی ان کی ایک پرسنل ڈسلائک اس میں سامنے آ رہی ہے. ہم نے یہ چیف جسٹس صاحب اسلام آباد والوں کو کہا کہ دیکھیں یہ پریجوڈسڈ ہے. انہوں نے جا کے ایف آئی اے کو کہا کہ بتاؤ کہ جناب یہ ٹھیک ہے یا نہیں، یہ جو فیس بک پہ ان کی پوسٹ تھی. ایف آئی اے نے وہ چیک کر کے کہ کیونکہ وہ ڈیلیٹ کر چکے تھے پوسٹ، انہوں نے واپس کہا دی وہاں تو پوسٹ ہی نہیں ہے. دیکھیں بڑا آسان کام ہے. اگر آپ اس ملک میں انصاف چاہتے ہیں، میں چیف جسٹس صاحب اسلام آباد آپ کو بھی کہتا ہوں اور ایف آئی اے آپ کو بھی کہتا ہوں، ایک فیس بک کو ایک صرف لیٹر جانا چاہیے آپ سے، ایک ای میل کریں کہ یہ کیس ہو رہا ہے. 90 دن تک ان کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے. اگر آپ ڈیلیٹ بھی کر دیں کوئی پوسٹ تو 90 دن تک فیس بک کے پاس اس کا ریکارڈ ہے. صرف ایک ای میل کی ضرورت ہے، پتہ چلوا لیں کہ کیا انہوں نے جو واقعی انہوں نے پوسٹ کی تھی یا انہوں نے نہیں کی تھی. آدھے گھنٹے میں سارا اس کا پتہ چل جائے گا کہ کیا جسٹس دلاور نے واقعی وہ میرے اوپر جو بڑی ان کا مائنڈ شو کرتا ہے کہ وہ شاید میرے سے انصاف نہ کر سکے، وہ پوسٹ میں ریفلیکٹڈ ہے. پتہ چل جائے گا کہ ہے یا نہیں ہے. تو ہم صرف میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں، 200 کیسز ہونے لگے ہیں، ایک فیس کرنے کے لیے تیار ہوں، فیس کر رہا ہوں. پچھلے 2 مہینے میں 350 عدالت میں کیسز کے اندر میری پیشی ہو چکی ہے. 350، یہ بھی ریکارڈ ہے. میں آگے بھی تیار بیٹھا ہوں، لیکن صرف یہ چاہتا ہوں کہ انصاف ملے. اور انصاف ملنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. اگر صرف مجھے یہ موقع دیا جائے کہ اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی جج میرے سے انصاف نہیں کر رہا تو یہ میرا حق ہے کہنا کہ جی ٹرانسفر کر دیں کیس کسی اور جج کو. تو میں ابھی بھی امید رکھتا ہوں کہ کل فیصلہ کرنے سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میری بات سنیں گے تاکہ مجھے فیئر ٹرائل مل سکے. شکریہ.